अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। एक और फैसला जी आ चुका है। जज अफजल मजोका ने जी आज अखीर ही कर दी है। यानी अब छोड़ दे पीटीआई को, छोड़ दे इमरान खान को। अब इस सिस्टम को जो भी चैलेंज करेगा, जो भी खड़ा हो गया, जो भी सच बोलेगा, जो भी जालिम का हाथ रोकने की कोशिश करेगा, उसकी वही सजा है जो इमरान खान की सजा है, जो किसी पीटीआई वाले की सजा है। यानी एक ही सफ में महमूद और अयाज अब खड़े कर दिए गए हैं। क्या स्याह फैसला आया है, कितनी सजा, कितना जुर्माना, इसको छोड़ दें। क्या बलंडर किए गए हैं, कितने बेढंगे तरीके से फैसला सुनाया गया है, इस हवाले से भी इस वीलॉग के अंदर बात करनी है। जबकि सोहेल अफरीदी के हवाले से आपको बताया था, स्ट्रीट मूवमेंट के लिए निकले हुए हैं, पेशावर से कहां पे पहुंचे हैं, किस तरह का इस्तकबाल हो रहा है, इस हवाले से भी बात कर लेंगे। जाहिर है एक तरफ लोग निकल रहे हैं, देखिए उम्मीद की किरण एटलीस्ट ये है लोगों के लिए कि मुजामत जैसी तैसी भी हो रही है, जैसी तैसी भी हो रही है, मुजामत जारी है तो मुजामत हो रही है। बहरहाल आपसे गुजारिश है, इस YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, फीडबैक जरूर दिया करें। यानी सिस्टम का मातम ही है, क्या करें, यानी कोई कर भी क्या सकता है इस मुल्क के अंदर। एक तो कल से खबरें चल रही थी, वो जो TLP के अनस रिजवी साहब हैं, साद रिजवी के छोटे भाई, उनके हवाले से खबरें चली थी कि उनको जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है। कुछ गैर मुसद्दका खबरें थी। अब जाहिद गशकोरी साहब, हम न्यूज से वाबस्ता सहाफी हैं, उन्होंने ये दावा किया है कि अनस रिजवी जो वो डेरा इस्माइल खान थे, उनको गिरफ्तार किया गया है। तो इसकी उन्होंने कहा है कि जो है वो तस्दीक भी हो गई है। यानी कल से खबरें थी उनकी गिरफ्तारी की, तो अब बताया गया जी तस्दीक हो गई है कि उनको हिरासत में ले लिया गया है। पिछले तकरीबन 90 दिनों से 100 दिनों से ये गायब थे। अब गायब थे, किसी ने पकड़े हुए थे, या अब गिरफ्तारी डाली गई है, पता नहीं क्या मामला है। बहरहाल वो सामने आ गए। अब ईमान मजारी, हादी अली चट्टा, कल ही तो वीलॉग किया था, आपको बताया था कि नेफों के अंदर हाथ डाल के जिस तरह से गिरफ्तारी की गई। फिर जज साहब के सामने लेकर गए। जज साहब ने कहा ये जो आपने FIR भोंडी से रखी हुई है, इस पर रिमांड नहीं बनता, जुडिशियल कर देता हूं। अडियाला जेल भेज दिया। अभी सुबह मैंने जो पहला वीलॉग किया उसके अंदर मैंने आपको बताया कि जज मजोका साहब ने कहा है कि 11 बजे तक वीडियो लिंक के जरिए पेश करें, लाने की भी जरूरत नहीं। और वो अडियाला जेल जहां से हमेशा कहा जाता है खान के केस में कि इंटरनेट ही दस्तयाब नहीं है, वीडियो लिंक ही नहीं है, वो उन्हें 11 बजे पेश भी कर दिया गया। और खरी खरी सुनाई ईमान मजारी ने जज मजोका को कि तुम्हारी वजह से ये सब कुछ हो रहा है, यानी तुम कंप्रोमाइज्ड हो। और फिर मजोका साहब ने ऐसे कहा कि देखते हैं, फिर इंतजार करो, फिर मैं क्या फैसला सुनाता हूं। अदालती वक्त गुजर गया। हैरान कुन तौर पे हक दिफा का हक भी ले लिया, जिरा का हक भी ले लिया। ट्वीटों वाला मामला था, यह भी नहीं क्योंकि बहुत बड़ा मामला हुआ हो ना, फिजिकल है ना, फिजिकल किसी के साथ बहुत बड़ा फ्रॉड हो गया, किसी ने आइन तोड़ दिया, किसी ने इलेक्शन चोरी कर लिया, किसी ने कोई चीज चोरी कर ली, तो पता लगता है ना कि यार ये केस है। केस क्या है? ट्वीटों का, कि ट्वीट मुतनाजा किए हैं, और वो भी आज नहीं पुरानी बात है, तो वो केस है। कोई मतलब ये भी नहीं कि मुल्की सालमियत को खतरा पड़ गया एटमी मुल्क को। बहरहाल ईमान मजारी और हादी अली चट्टा को 10-10 साल कैद और जुर्माने की सजा जज अफजल मजोका की जानब से सुनाई गई है। इस्लामाबाद की मुकामी अदालत ने जनाब पीका एक्ट के सेक्शन 9 के तहत ईमान मजारी और हादी अली चट्टा को मुतनाजा ट्वीट केस में 5-5 साल कैद की सजा सुनाई। सेक्शन 10 के तहत ईमान मजारी और हादी अली चट्टा को 10-10 साल कैद की सजा सुनाई गई। अच्छा, यहां से दिल नहीं भरा, अभी जी नहीं भरा। अगर आपको लगता है ना कि एक सेक्शन के तहत 5 साल, अगर सजाएं इकट्ठी चलती हैं और दूसरे के तहत 10 साल, 5 वाली तो शॉर्ट सेंटेंस होती है, जल्दी जो है वो केस खत्म हो जाता है, जमानत हो जाती है, लेकिन ये 10 साल, इसमें जरा टाइम लगता है। अच्छा, मुतनाजा ट्वीट ये साकिब बशीर साहब रिपोर्ट कर रहे हैं
متنازع ٹویٹس میں حق دفاع ختم کر کے جج افضل مجوکا نے بغیر فیئر ٹرائل مکمل کیے ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کو مجموعی طور پر 17 سال قید اور 3 کروڑ 60 لاکھ. عمران خان اور بشرا بی بی کو بھی اتنی جرمانہ ہوا نا، یہ تو شاخانہ 2 بنایا گیا تھا. آپ اندازہ کر لیں. چلے وہاں پہ تو انہوں نے کہا کہ بھائی وہ جو سیٹ تھے وہ بڑے مہنگے تھے، انہوں نے اپنا اثر رسوخ استعمال کر کے سستے خرید لیے بشرا بی بی اور عمران خان. یہ ٹویٹو والے معاملے میں تو کچھ خریدا بھی نہیں گیا، کچھ بیچا بھی نہیں گیا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ 3 کروڑ 60 لاکھ روپیہ. ہمارے جیسے لوگوں نے تو زندگی میں نہیں دیکھا ہوگا اتنا پیسہ، جتنا جرمانہ. بیسک مقصد کیا ہے؟ مقصد ایک ہے نشان عبرت بنانا اور دوسرے لوگ بھی اس سے عبرت پکڑے. 3 کروڑ 60 لاکھ جرمانہ عائد کر دیا. پیکا کی سیکشن 9 میں 5 سال قید، 50 لاکھ جرمانہ. پیکا سیکشن 10 میں 10 سال قید، 30 ملین یعنی 3 کروڑ روپے جرمانہ. پیکا کی سیکشن 26 میں 2 سال قید. یہ پہلے میں مس کر گیا تھا. 1 ملین جرمانہ. فیصلے کی کاپی سپرنٹینڈنٹ ڈیلیجل کو بھیج دی گئی ہے. تو مجموعی طور پہ انڈیویجول کو 5 سال 1، 10 سال 1، 2 سال 1، 17 سال مجموعی طور پہ. 34 سال سزا سنائی گئی ہے میاں بیوی کو. ٹھیک ہے بھائی، کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا کہہ سکتے ہیں. وکلا کی جانب سے کیا کیا گیا ہے؟ جوڈیشل کمپلیکس سے ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کی پیشی پر وکلا کو باہر نکالنے کا معاملہ. اسلام آباد بار ایسوسی ایشن نے 3 روزہ ہڑتال کا اعلان کرتے ہوئے ہاتھائی کچہری میں وکلا کے داخلے پر پابندی عائد کر دی. اگر کوئی پولیس والا کچہری میں داخلے کی کوشش کرے گا تو سختی سے نمٹا جائے گا. اسلام آباد بار کی جانب سے سوموار کو احتجاج کا بھی اعلان. ٹھیک ہے، وکلا نے، ہادی چٹھا نے یا ایمان مزاری تو نہیں، لیکن وکلا نے مجموعی طور پہ، بطور مجموعی بات کر رہا ہوں، وکلا کمیونٹی کی بات کر رہا ہوں، پھر تعلق ان کا جہاں سے بھی ہو، یہ اپنی عزت خود اتاری ہے. 26ویں ترمیم ہوئی تھی نا، تو صاحب نے کہا ساڈا حق اتھے رکھ، تحریک چلے گی. نہیں چلی. 27ویں بھی ہو گئی. اور اس میں حامد خان بہت بڑا نام، علی احمد کرد اور دیگر بے شمار وکلا، انہوں نے بھی لوگوں کے ساتھ 2 نمبری کی. ILF انہوں نے بھی لوگوں کے ساتھ 2 نمبری کی. باقی تو کوئی پلاٹوں پہ بکا ہوا ہے، کوئی ادھر گروپ ہے، کوئی ادھر گروپ ہے. صحافی کا مطلب صحافی ہونا چاہیے، وکیل کا مطلب وکیل ہونا چاہیے. لیکن یہ گروپس ہیں جیسے سنی شیعہ وہابی دیوبندی گروپس ہیں، پنجابی، سرائکی، پشتون، گلگتی، بلتی، کشمیری، بلوچی، سندھی، ڈیوائڈ. تو بہرحال پھر کیا ہو سکتا ہے؟ تو ہڑتال کا اعلان بہرحال اب کر دیا گیا. ٹھیک ہے، 1-2 دن ہڑتال ہوگی، ذرا شور شاپا ہوگا اور اس کے بعد کچھ بھی نہیں ہوگا. سہیل افریدی جی نکلے ہوئے ہیں. بہرحال بڑی تعداد میں لوگ ان کے ساتھ ہیں. پشاور سے وہ نکلے تھے اور ابھی جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں تو 5:36 ہے. ابھی وہ ان کا قافلہ پہنچا ہے نوشہرہ میں. شاندار اور بھرپور استقبال سہیل افریدی صاحب کا کیا گیا ہے. ان کے ہمراہ صوبائی وزراء، پارٹی قائدین بھی ہیں. اسٹریٹ موومنٹ کا یہ 4تھا فیز ہے. بچے، بزرگ، نوجوان، ہر طبقہ فکر کے لوگ، بڑی تعداد میں لوگ گاڑیوں پر، موٹر سائیکلوں پر، پیدل پھولوں کی پتیاں نچھاور کر کے استقبال کر رہے ہیں. ابھی تو پشاور سے نکلے، نوشہرہ سے ہوتے ہوئے پھر مردان. یعنی یہ لگتا یہ ہے کہ ابھی کیونکہ 6 بجنے والے ہیں، یہ رات کے 12 بجے تک یا 9, 10, 11 بجے تک سہیل افریدی سڑکوں پر ہی نظر آئیں گے. اور یہ میسو کراؤڈ ہے. کراچی میں بہت بڑا نمبر تھا، ہزارہ میں بھی بہت بڑا نمبر تھا، لیکن یہ والا جو کراؤڈ ابھی ظاہر ہم نے تصویریں دیکھی ہیں، ویڈیوز ہی دیکھی ہیں، تو ایک میسو کراؤڈ اور چارجڈ کراؤڈ نظر آ رہا ہے. بہرحال ججوں نے بھی اپنی ججوں کی باری آ گئی، نکال دیا گیا. کچھ استعفیٰ دے کے نکل گئے، کیوں کو زبردستی نکال دیا گیا. ایسے ہی اپنی عدالت کے اندر جج کا کام کرنے والے اپنی عدالت کے ججوں نے نکال دیا فیصلہ دے کے، فارغ ہو گئے. وکلا کا بھی یہی حال. صحافی، ہمارے جیسے لوگ، یعنی سب کی باری. وہ میں نے کہا تھا نا، چراغ سب کے بجھیں گے، ہوائیں کسی کی نہیں. سب کی باری، سبھی رگڑے جا رہے ہیں. اور اب پیمانہ بھی بدل گیا کہ پی ٹی آئی فلانا. نو، جو بھی چیلنج کرے گا
जो भी उठेगा, जो भी बोलेगा, फिर वही रगड़ा जाएगा। फीडबैक जरूर दीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।